बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। इमरान खान के फैसलाबाद के बयान और उस पर ISPR के रद्द-ए-अमल के बाद यह ख्याल किया जा रहा था कि इमरान खान थोड़ा सा पीछे हट जाएंगे, लेकिन खान ने आज सुबह एक ट्वीट के जरिए और फिर पेशावर के जलसे में कुछ ख्यालात के जरिए मजीद बाउंसर फेंकना शुरू कर दिए। इमरान खान ने ट्वीट की और उसमें कहा कि मैं इस कड़े प्रोपेगेंडे पर निगाह रखे हुए हूं जो मुजरिमों का PDM नामी ग्रोह मेरे खिलाफ कर रहा है। इसकी वजह वो खौफ है जिसमें यह PTI की बढ़ती हुई मकबूलियत के बायस मुब्तला है। पेशावर के आज के जलसे में मैं इन सबको बाज़ाब्ता जवाब दूंगा जो मुझे बदनाम करने के लिए मेरे अल्फाज को जानबूझकर तोड़ मरोड़ रहे हैं। बस बहुत हो गया। अब सवाल यह है कि इनके किस बयान को तोड़ मोड़ कर पेश किया जा रहा है। दूसरा, इस बयान पर रद्द अमल तो फौज की तरफ से आया था। क्या यह भी बयानों को तोड़ मोड़ कर सुन और देख रही है? और अगर वाकई बयान को तोड़ा और मोड़ा जा रहा है तो फिर आप इसे एक बार फिर सुन ले, हो सकता है वाकई इमरान खान साहब की बात दुरुस्त हो। नवंबर में नया आर्मी चीफ आने वाला है और ये दोनों जरदारी और नवाज शरीफ, इनकी पूरी कोशिश है कि ऐसा आर्मी चीफ आए जो ये अपना कोई फेवरेट लेके आए। ये डरते हैं कि यहाँ कोई तकड़ा आर्मी चीफ आ गया, एक मुहिब्बे वतन आर्मी चीफ आ गया तो वो पूछेगा इनसे जो वहाँ की ताकतें जो इनको लेके आई, जिधर इनका पैसा पड़ा, ये उनके गुलाम है। तो मेरा सवाल ये है कि क्या आर्मी चीफ उनसे NOC लेके बनाएंगे? ये दो वो लोग हैं जो मुल्क के गद्दार हैं। किसी सूरत इस मुल्क की तकदीर इनके हाथ में नहीं होनी चाहिए। इस मुल्क का आर्मी चीफ मेरिट के ऊपर होना चाहिए, किसी की पसंदीदा आर्मी चीफ नहीं होना चाहिए। क्या इसमें कोई इबहाम या गलत फहमी हो सकती है? चलिए आप इसे भी साइड पर रख दीजिए और फवाद चौधरी की आज की ट्वीट देख लीजिए। फवाद चौधरी का कहना है 6 सितंबर की परेड मनसूख करके अच्छा फैसला किया, वरना जवानों को हंसने से रोकना और ना रुकने पर कोसार भेजना जरा मुश्किल काम था। अफवाज पाकिस्तान ने आज की तकरीब पूरा पाकिस्तान जानता है कि सैलाब की वजह से मनसूख की थी, लेकिन यह खौफ को इसकी वजह करार दे रहे हैं। और दूसरा, कौन सा जवान किस क्यादत को देखकर हंसेगा और उस जवान को कौन कोसार थाने ले जाएगा? जरा सोचिए और जवाब दीजिए। मेरा ख्याल है PTI ने बम को लात मारने का फैसला कर लिया है और यह कुछ ना कुछ करके रहेंगे, क्योंकि इमरान खान ने आज भी पेशावर के जलसे में कहा कौन था जिसने साजिश की और इन चोरों को कौन लेकर आया। और इमरान खान अपने मौका पर डटे भी हुए हैं। इन हमाकतों के क्या नतीजे निकलेंगे, ये हमारा आज का इशू होगा। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखती हैं नाज बलोच साहबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। सदाकत अली अबाई साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखते हैं। और हमारे बहुत ही करीबी दोस्त और सीनियर सहाफ़ी एंकर पर्सन मनीफ फारूक भी हमारे साथ हैं। मनीफ साहब, ये फरमाइएगा कि आपको क्या महसूस होता है कि इमरान खान साहब के बारे में ख्याल ये था कि शायद वो पीछे हट जाएं थोड़े से, लेकिन अभी जो पेशावर का जलसा हुआ है उसमें उन्होंने कहा कि मैंने कहा है कि आर्मी चीफ मेरिट पे लगना चाहिए, तो कौन सा गलत किया है? और दूसरा, मेरा ख्याल वो डटे हुए हैं अपनी बात पे और उनका ख्याल ये है कि जरदारी साहब और नवाज शरीफ को, जो खुद उनके बकौल के चोर हैं, इनको नया आर्मी चीफ नहीं लगाना चाहिए, तो किसको लगाना चाहिए? और फिर क्या इससे पहले जैसे आर्मी चीफ से वो मेरिट्स पे नहीं लगते थे पाकिस्तान में? बहुत शुक्रिया जोशी साहब। देखिए, इमरान खान साहब ने जो बात की है ये एक बाकायदा तौर पर उनकी स्ट्रेटजी का हिस्सा है। अब क्योंकि इमरान खान साहब इस वक्त हुकूमत में नहीं है और उनको नजर आ रहा है कि जो नवंबर की तैनाती है वो इसी हुकूमत ने करनी है, लिहाजा इमरान खान साहब ने जो फैसलाबाद में कहा, अब मसला यही है पूरी तरीके इंसाफ का कि वो जैसे एक जमाने में अल्ताफ हुसैन साहब कुछ बात कर देते थे तो पूरी MQM जो थी वो फिर ये कहती थी कि भाई का एक्चुअल मतलब ये था, भाई का एक्चुअल मतलब ये था। अब यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हालत ये हो गई है कि इमरान खान साहब जोश खिताबत में या विटिंगली यानी जानबूझकर ऐसी बात कर देते हैं, फिर पूरी तरीके इंसाफ उसकी जस्टिफिकेशन देने लग पड़ती है कि नहीं आप सबको गलत लगा, सिर्फ हमें उसकी दुरुस्त। ये सूरत बिल्कुल मुख्तलिफ है। इस बार सिर्फ इमरान खान साहब बात करते हैं और उसकी वजाहत भी इमरान खान साहब करते हैं, बाकी पार्टी कोई नहीं करते। जी बिल्कुल ऐसे ही है। और इमरान खान साहब का मसला ये है कि बाकी जो लोग हैं वो सिर्फ ये वजाहत करते हैं कि नहीं आप सबको गलत लगा, इमरान खान साहब का ये मतलब नहीं था। अब मसला ये है कि इमरान खान साहब अपनी बातों को कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे हैं,
ایشو یہ ہے کہ جب عمران خان صاحب کے دور میں آرمی چیف کا ٹینیور مکمل ہوا، انہوں نے آرمی چیف کو ایکسٹینشن دی، وہ ایک باقاعدہ طور پر طریقے سے دی گئی، اور بعد میں پھر اس کے اندر ایک قانونی جو مشغافیاں تھیں ان کو بھی دور کیا گیا. تو کیا عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جب انہوں نے کیا تھا تو وہ میرٹ پہ تھا، تو جنرل باجوہ صاحب کی اپوائنٹمنٹ بھی اس وقت ان سے پہلے کی تھی میاں نواز شریف صاحب نے، تو کیا میاں نواز شریف صاحب نے میرٹ سے خلاف ہو کے یا میرٹ کے خلاف جا کے جنرل باجوہ کو آرمی چیف اپوائنٹ کیا تھا؟ عمران خان صاحب تو یہی کہہ رہے ہیں، اور عمران خان صاحب نے کہا کہ وہ اپنا فیوریٹ لگانا چاہتے ہیں. تو ذرا بتا دینا کہ ان کا فیوریٹ کون ہے. 5-6 جو ٹاپ جنرلز ہیں اس وقت، جو ڈیکوریٹڈ لوگ ہوتے ہیں، جو سارے ہی یہ میرے خیال میں کوالیفائی کرتے ہیں کہ انہی میں سے فیصلہ ہونا ہے. ایگزیکٹلی جی. تو پھر اور یہ لسٹ بھی آرمی چیف کی طرف سے آئے گی، جی ایچ کیو سے آئے گی. ایگزیکٹلی. اور عمران خان صاحب بتائیں نا جی کہ کون کس کا فیوریٹ ہے. پھر مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے، کیونکہ وہ اقتدار میں نہیں ہے، انہوں نے ساری بات کو خراب کرنا چاہتے ہیں. جی ویسے بھائی صاحب یہ سوال بنتا ہے کہ میرٹ آپ کی نظر میں کیا ہے، ایک، اور سیکنڈلی یہ ہے کہ عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میرا بیان توڑ موڑ کے بیان کیا جا رہا ہے، جبکہ یہ بیان، اس پہ ریاکشن آئی ایس پی آر کی طرف سے آیا ہے، گورنمنٹ کی طرف سے نہیں آیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آئی ایس پی نے توڑ موڑ کے سنا اس کو اور پھر توڑ موڑ کے اس کا جواب دیا، رد عمل دیا. صاحب بہت شکریہ آپ نے شو کے لیے بلایا. عمران خان صاحب اس وقت جلسے کر رہے ہیں اور ہر دن کا جلسہ ہوتا ہے اور بہت ساری باتیں ہوتی ہیں، اور ایک پراپر، آپ کو پتہ ہے امپورٹڈ حکومت نے پراپر ایک سیل بنایا ہوا ہے جس کا کام ہے کہ کسی طرح عمران خان ان کے قابو نہیں آ رہا، چاہے اس کے خلاف دہشت گردی کے پرچے کر کے ججوں سے اور باقی جگہوں سے بےزتی کروائیں، دنیا سے بےزتی کروائیں، چاہے وہ یہ نہیں کہ یہ کیا توشہ خانہ اس طرح کے کیسز بنا کے ایک سیل بنا ہوا. جی بالکل سیل بنا ہوا. تو آئی ایس پی آر بھی پھر میں آئی ایس پی آر پہ آتا ہوں. مجھے ایک پورا پروپیگنڈا ہو رہا ہے کہ عمران خان صاحب جو بات کرتے ہیں ان کو ایک خاص مطلب دے کے پی ٹی آئی کو اینٹی فوج ثابت کون کر رہا ہے. میری بات مجھے بھی جانے دینا، آپ نے بات کر لی. خواجہ آصف جو پتہ نہیں فوج کو، پتہ نہیں جرنیلوں کو بارے میں پتہ نہیں بوٹیاں نوچنے کی بات کرتا ہے، وہ اگر آپ کا آج وزیر دفاع ہوگا اور وہ دفاع کرے گا اس فوج کا تو مذاق تو بنے گا. مریم صاحبہ جو کسی بھی آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کے بارے میں جو ان کا موقف ہے وہ اس پہ کوئی بات نہیں ہو رہی. عمران خان اپنی بات کرتے ہیں اور اپنی بات کو خود ہی واضح کرتے ہیں، لیکن عمران خان کا توڑ نہیں ہے اس وقت کسی کے پاس. یہ امپورٹڈ حکومت اس طرح کر رہے ہیں کہ عمران خان پریشان ہے کہ اس کی مقبولیت کو کس طرح روکے. مجھے صرف ایک بات کریں، یہ جو مقبولیت ہے نا، میری بات، عمران خان کی مقبولیت کا مطلب کیا ہے؟ سر مقبولیت مطلب کیا ہے کہ عمران خان جہاں کہتا ہے لوگ بیوی بچوں کے ساتھ آ جاتے ہیں، عمران خان جلسہ کرتا ہے دنیا آ جاتی ہے، عمران خان پیسے مانگتا ہے لوگ نچاور کرتے ہیں. وہ بھائی کوئی بات ہے نا، جمہوریت میں عوام ہی ہوتے ہیں، عوام سارے کے سارے عمران خان کے ساتھ ہیں. آپ بھلے بنا لیں جو بھی بیانیاں بنانے. اب سوال یہ ہے کہ آزاد کر دیں ان کا جو بیان ہے نا، کہ اس کا مطلب کیا بنتا ہے؟ اس کا مطلب وہ لوگ جو پولیٹیکل ڈیسیجن میکنگ کر رہے ہیں ان پہ تنقید ہے کہ ملک کو الیکشن کرا کے یہ سارے فیصلے قومی اجتماعی سوچ سے ہونے چاہیے، نہ کہ 84 سیٹوں والوں جو بندہ ہے اس کو پکڑ دے. آرمی چیف جو ہوگا اس کا فیصلہ آپ کے پاس حوالے نہیں، ہمارے پاس کہ آپ اپنی مرضی کے لگا. ہمارا پوائنٹ یہ ہے کہ الیکشن ہو اور الیکشن کے بعد عوام کی نمائندہ حکومت وہ فیصلہ کرے، اور جب تک الیکشن نہیں ہوتا آرمی چیف جو ہے وہ اپوائنٹ نہ کیا جائے. نہیں یہ تو آپ سوال ہے نا سر. دیکھیں نا، مجھے بتائیں نا، عمران خان صاحب جلسے سے خطاب کر رہے ہیں اور وہ آصف زرداری اور نواز شریف کے اس فیصلے کی جو اس کے کانسیکوینسز ہیں وہ لوگوں سے ڈسکس کریں. آپ اس کو فوج کے جرنیلوں پہ لے جائیں، آپ کی مرضی ہے. نواز شریف جرنیلوں کے بارے میں جو مرضی کہے، خواجہ آصف جو کہے، مریم نواز شریف جو کہے، آپ کو عمران خان چونکہ آپ کے قابو نہیں آ رہا تو بولتے جائیں. جو آئی ایس پی آر کا رد عمل ہے آپ کو پسند نہیں ہے؟ نہیں، آئی ایس پی آر کا ان کو چونکہ پورے ملک سے وزراء نے لائن لگا دی تو آئی ایس پی آر نے اپنا پوائنٹ آف ویو دے دیا، اس پوائنٹ آف ویو کو سب نے سن لیا. لیکن ہمارا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ عمران خان فوج، پی ٹی آئی فوج کی ہر طرح سے احترام کرتی ہے، اور مہربانی کر کے یہ جو فوج کے خلاف ڈان لیگز کرنے والے، فوج کے خلاف میمو کرنے والے، فوج کو خود یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے کہنے والے، اگر فوج کو ڈیفینڈ کریں گے تو اس پہ عوام کو غصہ آئے گا. شہر چوری کر رہا ہو تو آپ کو اجازت نہیں مل جاتی کہ آپ نے بھی ضرور کرنا ہے، آپ پہ فرض ہوگی. کچھ چیزیں کنونشن ہے، آزادی رائے کی حد تک ہیں. اگر عمران خان کا عمران خان کا موازنہ کرتے ہیں بیان کا تو مہربانی کر کے خواجہ آصف کا بیان چلائیں. کیا خواجہ آصف جو وزیر دفاع ہے
ان کا بیان قابل دفاع ہے. منیب صاحب دفاع سر آپ اپنا جواب دینا. میں تو کہہ رہا ہوں جواب عمران خان کا بیان یہ ہے کہ نواز شریف جیسا آدمی جو ملک کو مطلوب ہے, عدالتوں سے مفرور ہے, وہ اگر فیصلہ کرے گا تو فیصلہ بیان ٹھیک ہے. کیا عمران خان کا بیان ٹھیک ہے؟ عمران خان نے جو بیان کی وضاحت کی ہے پولیٹیکل, سنیں نا آپ میرے منہ سے کیا سننا آپ کہہ دیں ٹھیک ہے, میں بول رہا ہوں, مجھے بولنے دیں. عمران خان صاحب نے اس آرمی چیف کے فیصلے میں جو پولیٹیکل لوگ ہیں ان کی کریڈیبلٹی چیلنج کی. آپ کو کیا اعتراض ہے اس پہ؟ ٹھیک ہے جی, ہاں جی, کیا اعتراض ہے آپ؟ سب سے پہلے تو 6 سپٹمبر کا دن ہے آج, یوم دفاع پاکستان کے حوالے سے میں تمام ہمارے جو شہداء ہیں جنہوں نے 6 سپٹمبر کو ہمارے فوج پاکستان کے جوانوں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے ملک کے دفاع کے لیے, ان کو سلام پیش کرتی ہوں, خراج تحسین پیش کرتی ہوں. ویسے آج انہوں نے ایک زرداری صاحب کا بیان بھی پلے کیا ہے کہ اینٹ سینٹ بجا دوں. میں دیکھیں آپ کے سوالوں کے جواب دے رہی ہوں اور بہت ہی نرمی سے آرام سے اپنی بات کروں گی. چلا چلا کے جو ہے نا بات وہ کرتا ہے جس کی بات میں کوئی وزن نہ ہو. پہلی بات تو سب سے یہ ہے کہ اس وقت جب ہم بیٹھے ہیں بات کر رہے ہیں, ملک کا 1/3 حصہ جو ہے وہ سیلاب کی زد میں ہے اور وہاں پہ الیکشن کروانا اس وقت دنیا بھر کے لوگ جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ سولیڈیرٹی شو کر رہے ہیں. کل پرسوں ہی امدادی سامان وہاں پہ نہیں پہنچ پا رہا, لیکن یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو جائے. اب بات یہ ہے کہ ایک ایسی صورتحال میں جب سیلاب سے متاثرہ لوگوں کی امداد کے لیے دنیا بھر کے لوگ جو ہے وہ آ رہے ہیں آگے بڑھ کر, ایسے میں پشاور میں جلسہ کر کے اور کل جو ہے عمران خان صاحب جو ہے وہ یہ طے کرنے کے لیے زیادہ فکر مند تھے کہ اگلا چیف آف آرمی سٹاف کون آنا چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جب آپ نے پارلیمنٹ کو ٹھکرا دیا, آپ پارلیمنٹ سے باہر آ گئے, آپ ناک آؤٹ ہو گئے, آپ جو ہے آؤٹ ہو گئے, کلین بولڈ ہو گئے, اس کے بعد آپ نے پارلیمنٹ کو چھوڑ کے آپ نے پھر دھرنوں کی پالیٹکس کو پریفر کیا, آپ نے استعفے دیے, آپ کے استعفے آپ کی خواہش کے مطابق منظور ہوئے. میں گزارش کر دوں اور اسی وجہ سے میرا خیال ہے وہ آپ نے پارلیمنٹ کو خود ٹھکرایا اور اب بیٹھ کر گلی گلی چوراہے چوراہے میں جا کے جب ملک سیلاب کی زد میں آپ رونا رو رہے ہیں, آپ رو رہے ہیں کہ جی اگلا چیف آف آرمی سٹاف میری مرضی سے ہونا چاہیے. یہ فرمائشی پروگرام رکھا ہے انہوں نے کیا؟ آپ بیٹھتے پارلیمنٹ کو عزت دیتے پھر آپ کہتے کہ آئے ہم آپ کے ساتھ مل کر طے کریں گے. جاوید چودھری صاحب میں بات کرنا چاہتی ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ کل جو ڈی جی ISPR کی جانب سے جو سٹیٹمنٹس آئی ہیں میں ان کو انڈورس کرتی ہوں, وہ اس لیے کہ فوج کا جو انسٹیٹیوشن ہے, جو ادارہ ہے, وہ ایک ایسا ادارہ ہے جس کے اوپر آپ اور میں انگلی اٹھانے کے قائل نہ ہو تو ویسے آج کلپ پرانے چلایا انہوں نے اور اس وقت اس پہ آبجیکشن کیا جاتا تھا. یہاں پہ یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں ماضی آپ سوال پوچھیں, آپ اجازتداری کر رہی ہیں, ان سے پوچھیں. یہ سوال میں پوچھ رہا ہوں, آپ نہیں پوچھے. میں آپ کو جواب دے رہی ہوں. امپائر کی انگلی کھڑی ہو گئی, ہم ایک پیج کے اوپر ہیں. فوج کو آپ نے گھسیٹ گھسیٹ کے اپنے ساتھ لانے کی کوشش کی. خدارہ وہ ایک ادارہ ہے, اس کو حسین حقانی صاحب جو آپ کے امبیسڈر تھے, ان کو آصف علی زرداری صاحب نے میرے انٹرویو میں کہا تھا غدار ہیں وہ قوم کے. میری بات سنیں, میں آپ کو ایک بات بتا دوں جاوید چودھری صاحب. بات یہ ہے کہ پچھلے جو چیف آف آرمی سٹاف تھے, پہلی بات تو عمران خان صاحب جو اپنے آپ کو سمجھ رہے ہیں کہ میں جو ہے عقل کل ہوں اور میں صحیح ہوں اور باقی سب سے کرپشن کی داستانیں آپ لوگوں کی ہیں. واٹ میکس یو تھنک کہ اگلا چیف آف آرمی سٹاف اگر آپ اپوائنٹ کرتے تو آپ کے کرپشن کے چارجز جو ہے وہ نہیں کھلتے؟ یہ نیب کا کام ہے, یہ اکاؤنٹیبلٹی کورٹس کا کام ہے. تو خدارہ آپ فوج کے ادارے کو اپنی کرپشن کے ساتھ نتھی نہ کریں. آپ نے بڑی کرپشن کی ہے. جواب دے رہی ہوں میں آپ کو. انہوں نے صرف بیان دیا تھا اینٹ سے اینٹ آپ بجا رہے ہیں. نہیں, میں آپ کو بات بتا دوں جاوید چودھری صاحب, میں اپنی بات مکمل کرنا چاہ رہی ہوں. پچھلے چیف آف آرمی سٹاف کون تھے؟ لاسٹ جو اپوائنٹڈ ہمارے چیف آف آرمی سٹاف ہیں ان کو کس نے اپوائنٹ؟ نہیں, اس سے ابھی اس وقت ایکسٹینشن کس نے دی؟ تو پھر اگر آپ کو لگتا ہے کہ میاں نواز شریف کی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ غلط ہیں اور وہ میرٹ پہ اپوائنٹمنٹ نہیں کرتے, تو آپ نے تو خود ان کو ایکسٹینشن دی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ ثابت ہوتا ہے کہ فوج کا جو ادارہ ہے وہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے. انہوں نے کہا ہے کہ وہ کون لوگ ہیں جنہوں نے سازش کر کے میری گورنمنٹ کو گرا کے ان چوروں کو لے کر آئے ہیں. انہوں نے آج بھی بار بار کہا ہے. منیش صاحب یہ فرمائیے کہ سر یہ کوئی عجیب و غریب سی صورتحال ہے کیا؟ عمران خان صاحب جو ہے وہ خودکشی, ایک سیاسی خودکشی کرنا چاہتے ہیں, وہ چٹان سے نیچے چھلانگ لگانا چاہتے ہیں, وہ دیوار توڑ کے باہر نکلنا چاہتے ہیں, کرنا کیا چاہتے ہیں ویسے؟ بات یہ چوہدری صاحب مجھے خود سمجھ نہیں آتی کہ عمران خان صاحب کو اس کولیجن کورس
پر کس نے ڈالا ہے؟ اس وقت وہ مقبولیت کے عروج میں، ان کو اسی پر رلائے کرنا چاہیے تھا. چلیں وہ جو کچھ کر رہے ہیں، ابھی میرے بھائی، میرا بڑا ان سے برادرانہ تعلق ہے جناب عباس صاحب سے، اور ہم ان سے لبرٹی بھی لیتے ہیں، کھپ ڈال دیتے ہیں، کسی کی بات بھی نہیں سنتے. لیکن میں اتنا کہوں گا، یہ کہہ رہے ہیں خواجہ آصف صاحب نے بیان دیا، فلانوں نے دیا، وہ ریکارڈ کے اوپر ہے. چلیں بیان در بیان چلیں. آپ عمران خان صاحب کے پچھلے 15 سال کے وہ بیانات چلائیں جس میں انہوں نے یہ بھی کہا 10,000 بندہ دیکھ کے فوجی جرنیلوں کے ساتھ کیا ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ ISI کے حوالے سے، پارٹیاں بنانے کے حوالے سے، سب کچھ کرنے کے حوالے سے آپ یہ سارے بیان چلائیں. جنرل کیانی صاحب کے بارے میں جو انہوں نے کہا، جنرل جسٹس افتخار چودھری اور جنرل کیانی صاحب کے بارے میں کہا کہ انہوں نے 2013 کے الیکشن جتوایا ان کو. ایگزیکٹلی سر، عمران خان صاحب نے اپنی پوری سیاسی کریئر کے اندر انہوں نے کیا کیا کہا، ساری باتیں کیا کی، کس کس کے ساتھ کیا کیا محاذ رائے کی. پرابلم ایک ہے، وہ کسی اور کو گھما پھرا کے بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جوئی صاحب، عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میری حکومت چل رہی تھی، آج کی فوجی اسٹیبلشمنٹ نے جی میری حکومت گروا دی. اب فوجی اسٹیبلشمنٹ یہ کہتی ہے کہ جی ہم نیوٹرل ہے، یہ سارے اکٹھے ہوئے، انہوں نے آپ کو ووٹ آؤٹ کر دیا، بات ختم. عمران خان صاحب کو چاہیے، اگر وہ اس وقت بہت پاپولر ہے، اور وہ ہے ان ٹرو سینس آف دا ورڈ پاپولر ہے، تو انہیں ریلائے کرنا چاہیے ان لوگوں کے اوپر جو ان کے سپورٹر ہیں اور اب ووٹر میں ٹرن ہو گئے ہیں. اگر عمران خان صاحب اس کولیشن کورس پر ہیں تو یہ ذہن میں رکھیے، ان کو اس چیز سے باہر نکلنا چاہیے، خود پسندی سے بھی باہر نکلنا چاہیے کہ بھئی میں آرمی چیف کو اپوائنٹ کروں گا تو وہ بڑا شاندار آدمی ہوگا. ان کے بیان کے اندر کوئی مبہم بات ہے ہی نہیں. یہ اپنا فیورٹ لانا چاہتے ہیں، ان کو ڈر ہے کہ کوئی محب وطن آ گیا تو وہ یہ کرے گا. ارے بھائی، محب وطن آ گیا تو محب وطن سے دیکھیں، وہ 5 جنرلز ہیں، لسٹ GHQ سے آنی ہے، انہی 5 میں سے کسی ایک کو سلیکٹ کرنا ہے پرائم منسٹر نے، یا تو یہ لسٹ سے باہر جا کے کوئی لے آئے، پھر کہا جا سکتا ہے کہ ٹھیک ہے جی اپنا فیورٹ لے آئیں. لیکن اگر وہ جو ایک سینیرٹی کے اندر ہیں، انہیں اگر کسی کو چوز کرنا ہے تو یہ کیسے کہا جا سکتا ہے کہ ان میں سے جس کو چوز کریں گے وہ غیر محب وطن ہوگا؟ ایگزیکٹلی سر، میں یہی کہہ رہا ہوں کہ سارے محب وطن ہیں، سارے ڈیکوریٹڈ افسران ہیں، اور ہر کوئی میرٹ کرتا ہے کہ وہ آرمی چیف بنے. ہر ایک کی کیپیبلٹی کیپیسٹی وہ ہے. مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو کر رہے ہیں، اب وہ یہ فرما رہے ہیں کہ نہیں وہ آئیں گے اور وہ ان سے پوچھے گا تم نے چوری کیا. ارے بھائی، گزارش یہ ہے، آرمی چیف کے پاس تو یہ مینڈیٹ ہے نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر وہ ان سے پوچھیں گے، یعنی PMLN اور پیپلز پارٹی سے، تو حضور والا 4 سال تو آپ بھی حکومت 4.25 سال کر گئے، آپ سے بھی پوچھیں گے. فرح گوگی صاحبہ، احسن جمیل گجر صاحب، پنجاب کی پوری کابینہ کے اندر، پنجاب کی پوری حکومت کے اندر کیا ہوتا تھا؟ یہ تخیلاتی کریکٹرز نہیں ہے، دیز آر ریئلٹیز. بالکل صحیح بات ہے. اب اس کو میرا خیال ہے بھائی صاحب آپ کو مطمئن کرنے کے لیے نا یہی طریقہ ہو سکتا ہے کہ عثمان بزدار صاحب کو 5-6 عہدوں پہ لگا دیا جائے بیک وقت، تبھی جا کے اطمینان ہو سکتا ہے آپ کو. دیکھیں جوئی صاحب، آپ نے خود ہی مانا کہ ایک اہم اپوائنٹمنٹ ہے، اس کے بارے میں ایک لیڈر نے پولیٹیکل سائٹ پہ کامنٹ کیا ہے، اور اگلے دن عمران خان صاحب نے وضاحت کر دی کہ کسی طرح دیکھیں نا، فوج کے ادارے کہ کسی معاملے کس نے کہا کہ میرٹ پہ نہیں ہونا؟ نہیں، اگر مجھے اور کیا میرٹ پہ نہیں ہوتی؟ نہیں، دیکھیں نا، وہ جو بات کرنا چاہ رہے ہیں، جو پولیٹیکل ڈیسیجن میکنگ ہے. آپ مجھے یہ بتا دیں، اگر شہباز شریف نواز شریف آرمی چیف کا فیصلہ کراتے ہیں، جو پاکستانی عدلیہ سے مفرور ہیں، ہمارے کیسوں میں سزا یافتہ ہیں، اگر آپ کا دل مانتا ہے، ہو سکتا ہے آئینی قانونی ہو. نہیں، میری بات سو، میرا سوال سنیں، آپ مجھے سوال کریں، اپنا جواب دیں، اپنا سوال. آپ کا دل پاکستانی اسی میں سے سلیکٹ ہونا ہے. مجھے اس لیے اخلاقی جواب کہ نواز شریف جیسا آدمی مجھے بات کرنے تھے نا، جو وہاں سے ہمارے جنرل جو آرمی چیف ہے ان کے بارے میں، ISI کے چیف کے بارے میں وہاں لندن سے بیٹھ کے باتیں کرے، خود وہ عوام سر آپ تو یہاں بیٹھ کے کہہ رہے ہیں عدالتوں کا مجرم ہو، وہ مفرور ہو، وہ بیٹھ کے ہمارے اہم فیصلے کرے. آپ کا اخلاقیات مانتی ہے، میں تو نہیں مانتی. اچھا، ویسے لسٹ کے اندر جو نام ہیں ان کے اوپر تو کوئی کیس نہیں نا سر؟ نہیں، انہی میں سے آپ نے ایک بندہ سلیکٹ کرنا ہے. کسی نے کیس کی بات نہیں، یعنی آپ کا خیال یہ ہے کہ پروپیگنڈا سینٹر ہے جو پوری کوشش کر رہا ہے کہ عمران خان نے جو تنقید نواز شریف اور زرداری پہ کی ہے، کسی طرح وہ جنرلز پہ لے جائیں تاکہ عمران خان کو زرداری صاحب کے برابر جو ججوں کی اینٹ سے اینٹ بجاتے ہیں، مولانا فضل الرحمان جو جرنیلوں کو جو جرنیلوں کو پتہ نہیں اسرائیل کا تنخواہ، اسرائیل کا وظیفے والا کہتے ہیں، جو خواجہ آصف جو ہے ججز کو خون جسم سے وہ جو ہے کہتے ہیں کہ آپ عمران خان کو اس لسٹ میں ڈالنا چاہتے ہیں. ایسی بات نہیں ہے. اگر میاں نواز شریف یا آصف علی زرداری اپنے کسی فیملی ممبر کو لگا دینا سر آرمی چیف،
या वो ये बार बार वही बात को कर लगा रहे दे, हैं। मैं वही बात कर रहा हूँ, या इसके वो पॉलिटिकल साइड है और मेरा ज़मीर नहीं मानता इस मुल्क का एक मुजरिम। पॉलिटिकल कहां पे है? उस जब एक मुल्क का लिस्ट एक आएगी मुजरिम, उसमें से आपने ये खबर करना। सुनी है कि शहबाज शरीफ नवाज शरीफ से ये डिस्कस करने जा रहे हैं आर्मी चीफ का फैसला? ये आपका ज़मीर मानता है? आपको किसने बताया सर? खबर पे आप नहीं खबर है ना जी, खबर है सर। आप जितनी चाहे डिस्कस कर लें, जो लिस्ट आएगी आपने उसमें से बंदा वो तो लिखा। इसमें किसको तो फिर एतराज है? किसी या को तो एतराज बाहर से ला रहे हो फिर तो एतराज हो सकता है कि अब इनका आप- फेवरेट हो गया। जो ऐसा मुझे आपका लगता है- ख्याल ये है कि मुझे जिसको लगता भी है ये वो जो select प्रोपेगेंडा करेंगे- सेल है उसने आपको भी असर कर दिया। सर उसने इमरान खान साहब पे असर किया मुझे। नहीं, इमरान खान साहब ने उसके मेरिट पे होने की बात की और उसकी जो पॉलिटिकल साइड है अच्छा, उसमें बात वैसे- की। वैसे सवाल बाकी ये है- ये जो इदारे के खिलाफ बात कर रहे सर, बात ये है वो आपने इनसे पूछा कि नहीं अगर प्राइम कि ये मिनिस्टर- अभी अगर आप प्राइम मिनिस्टर आसिफ होते- जरदारी ने जो कहा था कि सर वो अगर आप statement प्राइम मिनिस्टर ही- होते जी जी हैं, सदाकत अली अब्बासी वजीर आजम सदाकत अली अब्बासी साहब होते जी, जी। हैं और ये नवंबर आपके सामने आ रहा होता, आपके पास एक लिस्ट आती तो आप क्या करते? कहते कि नहीं मैं तो नहीं कर रहा। नहीं, किसने कहा ये आपने कहां से फर्ज बात कर ली? आपका इमरान खान साहब ने फर्ज कब ये है बात की है कि एक इदारे के अंदर अगर एक पोजीशन खाली हो रही है तो मेरिट के ऊपर जो मेरिट वहां से आ रहा है उसमें से एक बंदा सिलेक्ट कर। मुझे आप बताएं इस वक्त जो माजी के हमारे जो भी अपॉइंटमेंट्स हुई वो सारी ठीक होती थी? माजी में इस मुल्क में मार्शल लॉ नहीं लगी? गलत थी। अगर उसको कमेंट करना क्या गलती है? ओके, मुझे एक बता और, एक और, दें एक और। मुझे आप ये बता सर, एक और दें narrative। उन फैसलों पे एक और सवाल। कमेंट करने में क्या बुरी बात है और फ्यूचर में मेरिट पॉलिसी डिस्कस करने में क्या बात है? अवाम का मकबूल अच्छा सर एक सवाल आपसे, मतलब आपने जनाब बायो साहब को एक्सटेंशन दी ना? जी जी। अब अगर ये गवर्नमेंट दे देती तो गलत हो जाएगी वो? देखिए ये एक सवाल है, मुझे अगर ये दे देते नहीं, हैं सर। तो क्या गलत होगी? देखिए मैं ये समझता हूं कि जब वो आप सोचें, कोई मसला नहीं, कोई ब्रेक लें, ब्रेक लें, आप सोचें इतना। मुझे आप बोलने सोचें दें, सर, मुझे अगर ये एक्सटेंशन दे दें, मुझे सवाल है मुझे बोले तो ठीक होगा ना? बिल्कुल एक छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा करो। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। मैंने वक्फे में जाने से पहले सदाकत अली भाई साहब से एक नहायत ही सादा सा सवाल किया था, मासूमाना नहीं था। मैंने पूछा था कि अगर आपने जनाब भाई साहब को एक्सटेंशन दी थी तो अगर ये गवर्नमेंट देती है तो ठीक होगा या गलत होगा? जनाब देखिए उस वक्त भी पॉलिटिकल डिसीजन मेकिंग थी, हालात के मुताबिक थी, उसका बहुत लोग उसको सही बहुत गलत कह रहे हैं। आज अगर एक्सटेंशन होती है तो उसमें भी एक्सटेंशन देने वाले वजह बताएंगे कि क्या जरूरत पड़ी है और उस पर कॉमेंट भी हो सकता है। जब भी वक्त इन्होंने आपका साथ दिया था आपके फैसले पे, मैं ये कह रहा हूँ ना, आज तारीख का वो हिस्सा है, हुकूमत ने वो फैसला किया था, उसको कल पॉलिटिकल कमेंटेटर्स पे कमेंट करेंगे। अगर आज कोई एक्सटेंशन की बात आती है तो एक एक्सटेंशन पे ऊपर दूसरी एक्सटेंशन जो है वो शायद हालात उस तरह के नहीं है। आपने जो कानून बनाया ना उसके मुताबिक जनाब भाई साहब 64 साल की उम्र तक आर्मी चीफ रह सकते, तो वो अगर और 2 साल अभी उनके पास हैं, और अगर वो उससे पहले चले जाते हैं तो ये उनकी मेहरबानी, क्योंकि आप तो मोहर लगा गए ना। ये इनका पॉलिटिकल डिसीजन है, ये पॉलिटिकल डिसीजन करेंगे तो पॉलिटिकल डिसीजन आपका था। आपने सिर्फ एक्सटेंशन नहीं दी बल्कि आपने कानून के अंदर इतनी रिलैक्सेशन कर दी है कि अब अगर जनाब बाजा साहब ये सोचते हैं कि मुझे 2 साल मजीद रहना चाहिए या गवर्नमेंट उसको इस्तेमाल करती है उसको, तो रोक नहीं सकते आपके। देखें ये दोबारा से मैं कह रहा हूं, हुकूमतें वक्त अपना सियासी फैसला करती है। हमारी हुकूमत ने आर्मी चीफ अपॉइंट करने दे। अगर ये एक्सटेंशन देंगे तो दे दें, हम अपना कमेंट करेंगे, हमारा जो डिसीजन होगा हम अपनी कमेंट्री करेंगे। हमारे वैसे मैं बताऊं इनका ख्याल मैं आपको आपके हाथ मेरा जवाब पूरा सुन लें। नवाज शरीफ साहब ने जनरल बाजवा पे और जनरल फैज हमीद पे डायरेक्ट तनकीद करने के बाद क्या तनकीद वैसे उस वक्त क्या लाइन में लग के एक्सटेंशन कानून को सपोर्ट किया था। तो उन्होंने आपको सपोर्ट किया ना? आपको बिल आपका था, कानून आपका था सर। मैं कह रहा हूं पूरा कंसेंसस है, हमने तो सपोर्ट किया ना, हमने आपने सपोर्ट बिल किया ना। नहीं तो मैं यही बात कर रहा हूं ना, हम तो हमारा तो एक पेज वाली बात थी। नवाज शरीफ ने तनकीद करने के बाद जाके उसको सपोर्ट किया था, वो आपको क्वेश्चन कर सकते कि क्यों किया था। ठीक, वैसे ये फरमाइएगा, इनका ख्याल ये है कि आपके हाथ हैं आलूदा, लिहाजा आपके आलूदा हाथों से कोई अच्छा काम नहीं होना चाहिए। देखिए मेरे भाई मुनीब ने बहुत जबरदस्त बात यहाँ पे की और जो इशारे उन्होंने दिया, अभी फरागोगी की बात उन्होंने की, सीएम पंजाब की बात की, ट्रांसफर्स एंड पोस्टिंग की बात की, बिलियंट्री सुनामी है, बीआरटी है, ये वो हकायक है जिससे आपकी बारी में नहीं बोली मेरे भाई, आपकी बारी में नहीं बोली मैं, आपकी बारी में नहीं बोली मैं। आप बात करप्शन की कर रहे हैं ना, आप जोड़ रहे हैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तैनाती को अपनी करप्शन और सारे मामलात के साथ कि जी करप्शन के केसेस खुलेंगे नहीं खुलेंगे। यू आर नो वन
to solely sit and decide being outside the parliament. आप फैसला नहीं कर सकते। आप कहते हैं कि 22 करोड़ आवाम की किस्मत के फैसले पीटीआई करेगी, ये आपकी खामख्याली है। और दूसरी बात, खंबा खड़ा कर दे। अच्छा, मकबूलियत का मैं आपको बताती हूँ, ये जो यहाँ पे इस वक्त मैं समझती हूँ, मैं कहती हूँ जिस किस्म की शरारत इस वक्त पीटीआई कर रही है, मुझे अफसोस है कि आप सोशल मीडिया के ऊपर फौज के खिलाफ, इंस्टीट्यूशंस के खिलाफ, इदारों के खिलाफ जो ट्रेंड चलाते हैं, वो ट्रेंड जो है वो भारत से ऑपरेट होकर उनको मजीद प्रमोट किया जाता है। और हमारे दुश्मन ममालिक से इस पे आप क्या कह रहे हैं? कौन चलाता है? क्या सबूत है? मुझे पूरे सबूत हमारे पास। लेकिन मेरी नहीं, मैं आपको बताती हूँ, आप ईंट बचाने वाले हैं भाई, हम तो बचाने वाले हैं, पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाने वाले में से हैं। हम ये नहीं कहते कि हम हुकूमत में नहीं है तो एटम बम फेंक दो इस मुल्क के ऊपर, हम ये नहीं कहते। ये आपके इमरान खान ने कहा था, ये आपके पार्टी के लीडर ने कहा था कि अगर मैं नहीं हूं तो चाहे बम भी उड़ा के फेंक दो मुल्क के ऊपर। तो इस किस्म की बातें आपकी सोच है, आप कहते मैं नहीं तो कोई नहीं। बजाने की कोशिश, जवाब नहीं दिया इस बात, लेकिन बाहर चले गए। ईंट से ईंट बजाने वाली क्या बात थी? एक्सप्लेन तो करें। मैं आपको बता रही हूँ, आप गए एस्टैब्लिशमेंट से आप 3 सालों के लिए आते हैं, हम हमेशा के लिए हमसे पंगा करेंगे, आपकी ईंट से ईंट बजा देंगे। मेरी बात सुने, हमने जो बात की, हमारी पार्टी की लीडरशिप ने कहा, मुश्किल वक्त में भी हर दौर में हमने कहा, हमने तो कोड़े खाए, मारे खाए, हमने मार्शल लॉ भी बर्दाश्त किए, लेकिन हमने हमेशा पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाया। आपकी तरह नहीं कहा कि मैं नहीं हूं। कोड़े खाने के वक्त आप इनकी पार्टी में थी। हमने कहा कि मैं नहीं हूं। नहीं, मैं पीपल्स पार्टी की बात कर रही हूँ, और मेरे वालिद साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के फाउंडर मेंबर हैं। मेरे वालिद साहब ने भी लेकिन उसके बावजूद हम हमेशा हमने पाकिस्तान की बात की, पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाया। आपकी तरह ऐसी साजिशें नहीं की, कि जिसका फायदा भारत से अकाउंट ऑपरेट हो रहा है। और मैं जो बात करती हूँ दलील के साथ, मुझे बताएं वो मेमो गेट क्या था? मैं प्रोपेगेंडा नहीं करती। प्रोपेगेंडा सेल तो आपका है। आप अगर मेमो गेट में फौज के खिलाफ आपने प्लानिंग की, आपने साजिश। कौन लोग हैं? मेमो गेट के 2 लोग आपकी पार्टी में। किसके दौर का? ये पता है कौन लोग हैं? ये वो लोग हैं, हुआ था, ये वो लोग हैं शाह महमूद कुरैशी साहब। ये देखिए, आज वो आपके वाइस चेयरमैन है। आप अपनी बातों से कायल करें ना। इस वक्त भी केपी में इनकी हुकूमत, पंजाब में इनकी हुकूमत, इनका एक कारनामा कारकर्दगी दिखा दें। खाली फ्लड में आप देख लें, पंजाब में कैसे हैंडल किया, केपी ने कैसे किया, बताएं किधर कॉन्सिक्वेंस चेक करें। IMF को खतूत लिखकर इनके मिनिस्टर पाकिस्तान को जो है रिलीफ ना देना, ये आपके लोग बैठकर IMF को कोई खत दिया कि नहीं? आपके साबका फाइनेंस मिनिस्टर नहीं किया था। IMF को कोई खत PTI ने नहीं लिखा। आप फैक्टर से मुल्क के खिलाफ जाते हैं। आपने IMF के बिल के खिलाफ वोट दिया था। हमारा कोई बहरहाल अगर आप पार्लियामेंट को खुद जो है छोड़ के भागते हैं, फिर आपको रोना नहीं बनता। अच्छा मनीष साहब, ये फरमाइए, एंड अप कहां होगा जी सारी सूरत हाल का? देखिए चौधरी साहब, मसला ये है कि इमरान खान साहब की किस्मत बड़ी अच्छी है कि उनके हवाले से मामला अभी तक जो है वो चल रहा है, इस तरह के टॉलरेट हर कोई कर रहा है। अगर इमरान खान साहब का सिलसिला ऐसे ही चलता रहा और वो यही सब कुछ करते रहे तो ठीक है, शायद टॉलरेट हर कोई करता रहे, इमरान खान साहब का जो स्टेटस है बीइंग अ लाडला वो बरकरार रहे। लेकिन मैं फिर कहूंगा, इमरान खान साहब की जमात ने इक्तदार से निकलने के बाद एक चीज जो बहुत अच्छी कमाई है वो ये कि पॉपुलैरिटी बहुत ज्यादा हो गई। लेकिन जितने डेस्परेट मेयर्स इमरान खान साहब ने लिए और जितने मसद एहतराम, जितने घटिया और गिरे हुए काम करने की कोशिश की है, जैसे अब ये शौकत तरीन साहब की जो एलिजेड जो कॉन्वर्सेशन थी विद फाइनेंस मिनिस्टर्स पंजाब के और केपी के, कोई भी बंदा जो पाकिस्तान के अंदर रहता है जिसका इंटरेस्ट पाकिस्तान में है, उसको उसकी टांगें कांप जानी चाहिए थी, उसकी रूह कांप जानी चाहिए थी कि यार हुकूमत जाए भाड़ में, इक्तदार जाए भाड़ में, मेरा मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया है, मेरा मुल्क का बेड़ा गर्क हो जाएगा अगर मैं इस तरह की कोई हरकत करूंगा। लेकिन इन्होंने फिर भी IMF की हिस्ट्री में जितने भी मेंबर्स मुल्क हैं उनमें से किसी में ये वाकया आज तक नहीं हुआ। They had the audacity to come onto the TVs and tell कि नहीं हमारा तो ऐसे था, वो फलान था, मतलब असद उमर साहब के, और वो ऐसे ही आके बताया उन्होंने कि जी कुछ भी था ही नहीं, आप सबको तो समझ ही नहीं आती, आप सब तो जाहिल है, घांबड़ है, किसी को किसी की बात समझ नहीं आती, सिवाय पीटीआई को अपनी बात समझ आती है, बाकी किसी की बात समझ नहीं आती।
आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट है, हुजूर वाला आप प्राइम मिनिस्टर होंगे, अल्लाह आपको दोबारा इक्तदार में लाएगा, एक दफा नहीं 10 दफा आप आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट कीजिएगा जब वक्त आएगा। आज अगर आप इक्तदार में नहीं है तो हजम कीजिए, अगर जो हुकूमत इक्तदार में है नहीं सही, ये बात बड़ी दिलचस्प है कि इमरान खान साहब ये कहते हैं कि मैं अगर सिस्टम के भी बाहर हूं तब भी चीफ जस्टिस लगेगा, मेरी मर्जी से लगेगा, आर्मी चीफ होगा तो मेरी मर्जी से होना चाहिए, इलेक्शन कमिश्नर होगा तो मेरी मर्जी से होना चाहिए, पंजाब के अंदर कोई तब्दीली है, किसी जगह पे तब्दीली है, मेरी मर्जी से होनी चाहिए। तो बेसिकली ये सिस्टम से बाहर रह के चाहते हैं कि हर चीज तब्दील कर सकें। बात यह है चौधरी साहब, मैं हमेशा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्तों के बारे में कहता हूं कि पीटीआई के अंदर एक होती है, एक जिसे हम कहते हैं इलनेस, एक होती है बीमारी, एक होता है सिंड्रोम। वो सिंड्रोम है ना, इट्स हार्ड टू ट्रीट। ये खुद पसंदी का यानी सेल्फ राइटियसनेस का एक सिंड्रोम होता है, वो पूरी पीटीआई के अंदर सरायत किया हुआ है और हमेशा से गालिब रहता है। हम अच्छे, बाकी सब बुरे। जो जर्नलिस्ट हमारे हक में बोलेगा वो जहाद कर रहा है, जो हमारे पे सवाल उठाएगा वो लफाफा भी है, वो 2 नंबर भी है, वो झूठा भी है, वो बकार भी है। आपने इतनी बिटर डिविजन्स कर दी हैं यहाँ पर कि कोई बंदा फैक्ट रिपोर्ट करते हुए, फैक्ट्स के ऊपर क्रिटिसिज्म करते हुए भी 100 बार सोचता है कि यार मेरी पैसी तैसी हो जाएगी। जब आप ये करते हैं सिर्फ और जर्नलिस्ट जो 3-4 हैं जो आपके पीछे खड़े होते हैं। सर, a leader is supposed to unite the nation, not divide the nation. इमरान खान साहब तो अंडरस्टैंड दीजिएगा। अच्छा, मैंने ब्रेक लेनी आपकी तरफ आऊंगा, पक्की बात आपकी तरफ आऊंगा, सवाल भी आपके पास छोड़ के जा रहा हूं कि आप आखिर चाहते क्या हैं। ये छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा जरूरत है। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। भाई साहब वैसे चाहते क्या हैं यार आपसे, समझ नहीं। मैं आपसे और हमारे दोस्त मुनीब साहब से ये बात करना चाहता हूं, आप दोनों क्या, बाकी लोग क्या समझते हैं कि हम कोई ऐसे फजूल से लोग हैं कि हम जहां इमरान खान बुलाते हैं सारा पाकिस्तान आ जाता है, लोग बीवियां बच्चे लेके आ जाते हैं, इमरान खान पैसे मांगता है, ये पैसे मांगे, इनको को 2 टके नहीं देता, इमरान खान मांगता है तो लोग पैसे भी दे देते हैं। तो सेल्फ राइटियस तो फिर मुझे लगता है आप हैं कि आप सारे जहान का मुझे बात करने पॉपुलर सारे पॉपुलर क्या मतलब है? आप बहुत पॉपुलर। पाकिस्तान की आवाम हमारे साथ है, मुनीब फारूक साहब और जावेद चौधरी साहब। हमें मेरी बात सुने, मुझे बात मकबूलियत में आप मुझे बात ही नहीं करने दे रहे जान देने में। देखिए ना मकबूलियत क्या है। हम जो बात कर रहे हैं टीएलपी आपसे, सर मुझे बात करने देना प्लीज। हम जो बात कर रहे हैं, हम ना मजहब की बात कर रहे हैं, ना फिरके की बात कर रहे हैं, हम पाकिस्तान के सियासी इशू। मुनीब फारूक साहब, हमारा जो इशू है, जहां हम खड़े होते हैं लोग वो आ जाते हैं, जहां इमरान खान आता है लोग वो चैनल देखते हैं, जिस यूट्यूब से इमरान खान का प्रोग्राम आता है वो देखा जाता है। तो मेरे भाई पैगाम समझें, पाकिस्तानी जहां जहां है वो इमरान खान से इसलिए नहीं है कि इमरान खान साहब कोई पीर है, इसलिए कि पाकिस्तान के इश्यूज को इमरान खान हल कर सकते हैं। इसलिए ना हमें चैनल्स का डर है, ना हमें उन फेक जो सेंटर्स हैं जो प्रोपेगेंडा फैला रहे हैं उनका डर है। पाकिस्तान भी हमारा है, लोग भी हमारे हैं, फौज भी हमारे हैं, सब कुछ हमारे खिलाफ। सुने भाई साहब, सब कुछ आपका है यार। तो जमहूरियत में सब कुछ हमारा है ना, सब कुछ ही आपका। जब हमारी सारी आवाम हमारे साथ है तो आप जावेद चौधरी साहब, आप और मुनीब फारूक देखे जाते हैं, आप मकबूल हैं, इसलिए आपकी बात मानी जाती है। आपकी तरह के बाकी जर्नलिस्ट रुल रहे हैं तो आपकी बात का वजन है ना, तो मेरी बात का वजन क्यों नहीं है कि मैं अक्सरियत मैटर करती है, मैटर करती है, मैटर करती है जी। के पास भी अक्सरियत ही नहीं, ये अब आप कहीं और चले गए। मैं मजहब की बात नहीं कर रहा। आज की जमहूरियत में जिस आदमी, जिस पार्टी के पीछे लोग हैं वही फैसले करेगा। मुनीब साहब, इमरान खान के पीछे लोग हैं, भले आप जाली तरीके से पैसे लगा के एमएनए भी खरीद रहे, जाली तरीके से इमरान खान पे तोशा खाने बना लें, जाली तरीके से इमरान खान को दहशतगर्द डिक्लेयर करें, बात चलनी नहीं है। अवाम है, जिधर जमहूर है वही जमहूरियत है। पाकिस्तान इमरान खान के साथ है। ये जाली ड्रामे, ये जाली केस इमरान खान और अवाम के दरमियान गैप पैदा नहीं कर सकते। अच्छा, अभी असल में मैं आप मुझे जानबूझ के सर आईएसपीआर की फैसलीज आई है सर। जावेद चौधरी साहब, ये शो से पहले ही मेरे भाई बता चुके थे, इनको पिछले शो में मौका कम मिला था बात करने का, तो इस शो में वो किसी और को बोलने नहीं देंगे, वो गुस्सा या उतार रहे हैं। अच्छा, अब बहरहाल आप सारी सबकी बारी में बोल रहे हैं। अच्छा, अब मैं आपको एक बात बताऊं, मुल्क पूरा हमारे साथ इसलिए बोलते हैं ना, हम लोगों की तर्जुमानी करते हैं। आप मुझे तनकीद कर रहे हैं ना, क्यों करते हैं? बात तो करने दें। लेकिन आज पाकिस्तान मेरे साथ है, उनकी तर्जुमानी मैंने करनी है। शो का टाइम मुख्तसर है। मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि ये इतने ही मकबूल हैं और पूरे पाकिस्तान के 22 करोड़
کروڑ عوام کی قسمت کے فیصلے اگر صرف ایک عمران خان نے کرنے ہیں بالکل تو کرنے پھر ایسی سچویشن میں لوگ ان کے ساتھ میں آپ سے بات نہیں کر رہی, میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ پھر پاکستان کی جو پارلیمنٹ اس وقت چل رہی ہے, جعلی پارلیمنٹ ہے, چل رہی ہے, وہ 155 والے باہر بیٹھے 83 والے اندر ہیں. آپ کے بغیر اور ہمارے ملک کی اعلیٰ عدالتوں کے سامنے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ غلط فیصلہ ہے, اگر سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹ غلط ہے, آپ جائیں سپریم کورٹ, کل چلیں آپ وہاں جا کے پارلیمنٹ کیا ہے, 155 والے ہم ہیں, 154 میرے علاوہ, 155 حکومت کیسے کرے؟ تو جب آپ نہیں بولے, اب میں بولوں گی, وہ ہمارے پاس. میری بات سنیں, اخلاقیات کا لالی پاپ کھلاتے کھلاتے لوگوں کو آپ نے فرا گوگی کا تحفہ دے دیا, آپ نے بی آر ٹی کا اخلاقیات کا تحفہ دے دیا, تحفہ دے دیا, پھر آپ کیا کرتے ہیں کہ شروعات جاوید چودھری صاحب, میں ان کی طرح نہیں چلا سکتی بھائی, میں آپ کی طرح نہیں چلا سکتی. بات یہ ہے کہ امپائر سے شروع ہوتے ہیں, یہ امپائر کی انگلی کھڑی ہو جائے گی, پھر اس کے بعد نیوٹرل کے اوپر آپ آ جاتے ہیں, ایک پیج کے اوپر آتے ہیں, پھر نیوٹرل پہ آتے ہیں, پھر نیوٹرل سے ہو کر مسٹر ایکس پہ آتی ہے کہانی. ویسے آپ خود آپ اپنی کا احترام بڑا احترام کرتے ہیں, آپ الزام لگا رہے ہیں. اپنی مینٹل سٹیبلٹی کے اوپر اگر فوکس کریں تو آپ اس کے اوپر سوچئے کہ آپ کے روزانہ کی بنیاد پہ آپ پلٹ رہے ہیں, آپ بدل رہے ہیں. ہمارے بات نہیں کریں گے تو کیا کریں گے؟ اب آپ مجھے, اب میں بولوں, اب مجھے سوال کا جواب کریں گے. مجھے تو آپ نے بولنے نہیں دیا میرے بھائی. پاکستان کے معنی پی ٹی آئی نہیں ہے, پاکستان کے معنی 22 کروڑ عوام ہے, 22 کروڑ میں سے 21.5 کروڑ اگر عمران خان کے ساتھ, آپ اپنے گھر جائیں, آپ کا کیا کام؟ جمہوریت میں جمہوریت اچھا گھر چلے جائیں, جاوید چودھری صاحب بغیر الیکٹ کیے ہوئے الیکشن کروائے نا, اگر جمہوری لوگ ہیں آدھا ملک ڈوبا ہوا الیکشن کہاں کروائیں؟ ملک تو آپ ڈوبا, یہ باقی انہوں نے ڈبویا, 15 سال ان سے پوچھیں. یہ تو بیچارے پنجاب میں اپنا چیف منسٹر نہیں لگا سکے, ان کو فکر ہے کہ جو ہم نے نیکسٹ چیف آف آرمی اسٹاف لگانا ہے, اب لگا رہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ بدل رہا چیف لگا نہیں سکتے. آپ کی اپنی پارٹی کا تو چیف منسٹر آپ نے لگا پائے آج تک, آپ کو بڑی فکر ہے جی اگلے 15 سال آپ نے لگانا ہے. سندھ میں حکومت ہے, 1 روپیہ انہوں نے فلڈ کنٹرول پہ نہیں لگایا, کوئی پالیسی نہیں ہے, ڈیموں کے آپ مخالف, جنگلات کے آپ مخالف, نالے آپ کو ہم صاف کر کے دیتے ہیں, آپ کے بلے ہے کیا؟ ٹھیک کر رہے ہیں, خیبر پختونخوا میں سیلاب روک لیا, نہیں خیبر روکا ہم نے, 4 سطح میں ہم نے دیوار بنائی جس سے شہر بچ گیا, دیوار بنائی جس سے شہر بچ گیا, سواد ہو گیا پیچھے سے, اور سواد کا فلڈ آیا, کوئی 50-60 میٹر زیادہ وہ باہر نہیں نکلا. آپ ٹیچر ہیں, تھوڑی سی معلومات آپ کو جیوگرافی کی ہونی چاہیے. جب انڈس جو ہے ساؤتھ کی طرف, جب زیادہ پانی بارش ہے تو زیادہ پانی آتا ہے, نارتھ سے جب اوپر سے دریا کا بہاؤ آتا ہے, تو وہ نیچے جب ساؤتھ کی طرف جاتا ہے تو ساؤتھ میں سیلاب, وہ سیلاب روکے نا. آپ نے کتنے ڈیم بنائے, آپ نے کتنی دیواریں بنائی, آپ نے کچھ بھی نہیں کیا, سارا پیسہ آپ دبئی لے کے جاتے. ایک اور سوال, بلوچستان میں آپ کی گورنمنٹ تھی نا, تو بلوچستان میں سیلاب کیوں آ گیا؟ دیکھیں, اور پنجاب میں آپ کی عثمان پوزا صاحب جنوبی پنجاب نہیں بچا سکے. مجھے بتائیں, سندھ میں اگر کراچی میں نالے بند ہوتے ہیں تو وفاقی حکومت کھولتی ہے. سندھ میں مجھے یہ بتا دے میری بہن کہ ہم نے ایک دیوار بنائی, مجھے بولنے دے نا, ایک دیوار ہم نے بنائی ہے, ایک ہم نے بند بنایا ہے, جو بند کھول سارے نہیں, ایک ہی دیوار بنائی. مجھے بتائیں نا, جتنے ڈیم چھوٹے ڈیم ہیں اس میں یہ اپنے جو جاگیردار ہیں, جو ان کے وڈیرے ہیں, ان کے لیے یہ ان کو بچاتے ہیں, لوگوں کو رول دیا. آج سارا بلوچستان بلوچستان جنوبی پنجاب کی ڈوبا ہوا ہے, بلوچستان کی بات ہے, سیلاب کے اوپر میں ان کو سیاست کرنے دوں گی. جنوبی پنجاب میں بھائی صاحب بڑا طوفان آیا, بڑا سیلاب آیا, 1/3 پاکستان سیلاب میں, راجن کے 400 گاؤں اڑ گئے. سیاست کرنے نہیں دوں گی, میں آپ کو اس پہ سیاست نہیں کرنے دوں گی. سیاست یہ آپ نے لوگوں کو مار دیا, سندھ کے لوگوں کو ڈبو دیا آپ نے, آپ نے ڈبویا. کوئی آپ کے پاس پلان نہیں ہے, کوئی ایک ڈیم نہیں ہے. افسوس کی بات ہے, آپ مجھے بتائیں کیا کیا, لوگ مر گئے, آپ کی 15 سال حکومت ہے, آپ نے کچھ بھی نہیں کیا. I think you should be ashamed of this. You should be ashamed of your government that you could not do anything to save. پوری دنیا اس وقت, اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ 15 سال کا ہر قسم کی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.